अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। खानज़ा एकेडमी में आप सबका खैर मक़दम है। जैसे कि इससे पहले मैंने बताया था कि TSPSC के तहत उर्दू मीडियम के इकनॉमिक्स के लेक्चर की जायदादों के लिए जो तक़र्रुरात अमल में आने वाले हैं उस सिलसिले में कोचिंग आपके सामने रखूँगा। तो वो ऑनलाइन कोचिंग का एक डेमो आपके सामने पेश कर रहा हूँ। तो सबसे पहले ये बता दूँ कि इकनॉमिक्स क्या है, जिसको उर्दू में माशियात भी कहते हैं। ये कोई बहुत ज़्यादा क़दीम इल्म नहीं है, बल्कि 1776 में इसको बहैसियत एक अलहदा इल्म या सेपरेट ब्रांच ऑफ एजुकेशन इसको समझा गया। उससे पहले यानी इसको एक सेपरेट ब्रांच के तहत नहीं लिया जाता था इकनॉमिक्स को। तो आदम स्मिथ जो है उसको कहा जाता है कि वो फादर ऑफ द इकनॉमिक्स है, यानी जदीद इकनॉमिक्स, मॉडर्न इकनॉमिक्स, फादर ऑफ द मॉडर्न इकनॉमिक्स आदम स्मिथ को कहा जाता है। एक्चुअली हुआ ये था कि आदम स्मिथ ने एक अपनी किताब लिखी थी जिसका नाम था नेचर एंड कॉसेस ऑफ वेल्थ ऑफ नेशंस। वो 1776 में उसकी किताब पब्लिश हुई। तो उसके बाद इकनॉमिक्स को, यानी इस किताब का जो पूरा मवाद जो था वह इकनॉमिक्स से मुतालिक था, तो एक अलहदा शोबा समझा गया इल्म का और इकनॉमिक्स की हैसियत से उसकी यानी तशरीह की गई। एक्चुअली ये जो वर्ड है इकनॉमिक्स, दीगर वर्ड्स की तरह ये भी ग्रीक वर्ड से है और एक्चुअली इसका जो ग्रीक में जो वर्ड का कॉम्बिनेशन था वो था ओकेस यानी हाउस। ओकेस के माने हाउस यानी यूनानी ज़बान में, और नॉमस यानी लॉ यानी हाउस लॉ। यानी ऐसा भी कहा जा सकता है कि टर्म जो इकोनॉमिक्स है डेरिव्ड फ्रॉम द ग्रीक वर्ड ओकिनोमिया विच मीन्स हाउस होल्ड मैनेजमेंट, यानी घरेलू उमूर का इंतज़ाम, इसका यह मतलब होता है। वो जो वर्ड इकोनॉमिक्स जो ग्रीक वर्ड से लिया गया था उसका मतलब हाउस अफेयर्स भी उसको कहा जाता है, यानी घर को चलाने के लिए किन किन बातों की ज़रूरत होती है। तो वो यानी माशियात की इब्तिदा वहाँ से हुई। तो आदम स्मिथ जो इसको फादर ऑफ द मॉडर्न इकनॉमिक्स कहा जाता है, उसके अपने नज़रियात थे। इसी तरीके से क़दीम जितने भी इकनॉमिस्ट आदम स्मिथ के बाद गुज़रे हैं वो लोग इकनॉमिक्स की अलग अलग तरीक़े से तारीफ़ करते हैं। तो पहली जो तारीफ़ है वो आदम स्मिथ की है। वो क्या कहता है, इकनॉमिक इज़ द स्टडी ऑफ द वेल्थ, यानी ये एक दौलत का इल्म है। आदम स्मिथ के मुताबिक इकनॉमिक्स क्या है, दौलत का इल्म है, यानी दौलत को कमाना और ख़र्च करने का इल्म से मुराद है दौलत का इल्म। और दूसरा जो इकोनॉमिस्ट है वो है मार्शल है। उसके मुताबिक इकनॉमिक इज़ द स्टडी ऑफ द ह्यूमन वेलफेयर, यानी इंसानी खुशहाली का इल्म है मार्शल के मुताबिक। और तीसरा जो ज़्यादा काबिल कबूल समझा जाता है वो रॉबिन्स का है, इकनॉमिक्स डील्स विद द स्टडी ऑफ द स्कैर्सिटी। स्कैर्सिटी यानी खिल्लत, यानी एक खिल्लत का इल्म है, यानी माशियात में खिल्लत के इल्म को अहमियत दी जाती है। खिल्लत से मुराद यहाँ पे वसाइल की खिल्लत है। तो इकनॉमिक इससे सोशल डील विद द प्रोडक्शन, डिस्ट्रीब्यूशन, कंजप्शन ऑफ द गुड्स एंड सर्विसेज। यानी इकनॉमिक्स क्या है, एक ऐसा इल्म है जिसके अंदर प्रोडक्शन यानी पैदावार से मुतालिक बातें होती है, डिस्ट्रीब्यूशन तकसीम से मुतालिक बातें होती है, कंजप्शन से मुतालिक यानी उसके सर्फ करने से मुतालिक बातें होती है, और ये तमाम बातें गुड्स एंड सर्विसेज के मुताबिक होती है, यानी अशिया और ख़िदमत दोनों से मुतालिक ये बातें इकनॉमिक्स के अंदर की जाती हैं। और ये तारीख दी है कि इसके एलोकेशन ऑफ द रिसोर्सेज टू सेटिस्फाई नीड्स, हमारी ज़रूरियात की तस्कीन के लिए जो हम अपने रिसोर्सेज को इस्तेमाल करते हैं या एलोकेट करते हैं उसको भी
ہم کیا کہتے ہیں؟ اکنامک کہتے ہیں۔ اب علم معاشیات کے جو مختلف قسم کے تعریفیں کی گئی ہیں اس کا خلاصہ یہی ہے، اور لاسٹ میں جو رابنس بتایا اس کے مطابق علم معاشیات کی تاریخ کا جو خلاصہ وہ یہ ہے کہ دنیا میں قدرتی وسائل کی دستیابی سے زیادہ لوگوں کی احتیاجات یا ضروریات ہیں۔ قدرتی وسائل دنیا میں کم ہیں، لیکن لوگوں کی جو احتیاجات یا ضروریات ہیں وہ لامحدود ہیں، خواہشات لامحدود ہیں، لیکن وسائل بہت کم ہیں، اور لامحدود خواہشات کی تکمیل کے لیے یہ جو وسائل دستیاب ہیں قدرت میں یہ بہت ہی قلت میں ہیں، کم ہیں۔ یعنی کیا کیا جائے کہ ان محدود وسائل کا استعمال کر کے اپنی لامحدود خواہشات کی یعنی تسکین کی جا سکے، اس عمل کو بھی اکنامکس کہا گیا، یعنی اکنامکس کا اس کا خلاصہ بتایا گیا۔ مختلف جو ڈیفینیشنس اکنامکس کے بارے میں دیے گئے ہیں اس میں رابنس کا موسٹ کامن ایکسیپٹیڈ ڈیفینیشن آف اکنامکس جو ہے وہ 1932 کا ہے۔ تو اس میں یعنی اس نے یہ بتایا کہ اکنامک از اے سائنس وچ اسٹڈیڈ ہیومن بیہیویئر ایز اے ریلیشن شپ بٹوین اینڈس اینڈ اسکیئر مینس۔ یہاں پہ دو باتیں ہیں، اینڈس اور اسکیئر مینس۔ اینڈس کے معنی یہاں پہ ضروریات ہوتے ہیں، اور اسکیئر مینس یعنی وسائل کی قلت، یعنی ضروریات اور وسائل کی قلت۔ یہ دو باتیں اس کے اندر اہم بتائی گئی۔ رابن نے جو 1932 میں اپنا نظریات پیش کیا کہ واٹ از اکنامکس، اس کے مطابق اکنامکس از اے science which studies the human behavior as a relationship between ends and scare means۔ یعنی قلت کا علم، یہ بھی وہی ہے، اس کا مطلب بھی وہی ہے۔ تو واٹ از دا اکنامکس، اس کو اور شارٹ میں بتانے کا اسٹڈیز آف دا اینڈس، اینڈس یہاں پہ نیڈس، ضروریات، اسٹڈیز آف دا اینڈس یعنی نیڈس، مینس یعنی ریسورسز، وسائل کا ضروریات کا، دونوں کا یا مطالعہ کرنا، واٹ از اکنامک، وہی کرا۔ تو لامحدود احتیاجات، محدود وسائل اور متبادل وسائل کا استعمال، یہ اس کا خلاصہ سمجھا گیا یعنی اکنامکس کا۔ تو مختلف بعد کے آنے والے جتنے بھی اکنامکس تھے وہ رابنس کے اوپر تبصرے کیے اور تنقیدیں بھی کیے۔ وہ لوگ یہ بھی بتائے کہ رابنس نے بہت سارے اصول بتائے معاشیات کے، لیکن اس نے صرف یعنی ریسورسز کا کیسا استعمال کیا جائے یہ بتایا، لیکن اس نے اس کی اخلاقی قدریں مقرر نہیں کی۔ یعنی جیسے بھی ہو کما لو، یعنی کمانے کا مقصد یہ ہے کہ جیسے بھی ہو کما لو۔ جیسے کہ مثال کے طور پر بعض پیشے ایسے ہیں جس کو معیوب سمجھا جاتا، لیکن اس میں رابن نے اس کو معیوب نہیں سمجھا، معاشیت میں سب جائز ہے۔ جیسے ہم اسلامی اعتبار سے سمجھتے ہیں کہ شراب کی تجارت یہ اخلاقی اعتبار سے درست نہیں ہے، مذہبی اعتبار سے درست نہیں ہے، اس نے ایسے اخلاقی قدروں کو اس میں آنے نہیں دیا معاشیات کے علم میں، تو اس پر وہ اعتراض ہوتا ہے۔ لیکن بعد میں ایک جو پروفیسر ونر ہے اس نے اس کی وضاحت کرتے ہوئے یہ کہا کہ اکنامک از واٹ اکنامسٹ ڈو، یعنی اکنامسٹ جو کرتے ہیں وہی اکنامک ہے، یعنی ماہر معاشیات جو بھی کریں وہ اکنامکس ہے، چاہے وہ اخلاقی اعتبار سے اس کو صحیح سمجھا جائے یا نہیں سمجھا جائے۔ تو جدید معاشیات یعنی جو ماڈرن اکنامکس ہے اس کو عام طور پہ دو حصوں میں تقسیم کیا گیا، جس کو ایک کو مائکرو اکنامکس کہتے ہیں، جس کو جزوی معاشیات اردو میں کہتے ہیں، اور دوسرا میکرو اکنامکس جس کو کلی معاشیات بھی کہتے ہیں، مائکرو اور میکرو۔ یہ بھی اصل میں یہ جو ہے رینجر اینٹن کلل فرسٹ، ایکچولی اس کو رینجر فرسٹ بھی کہتے ہیں، وہ 1933 میں اپنا ایک نظریہ پیش کیا جس کے تحت اس نے اکنامکس کو یعنی دو حصوں میں بانٹا۔
एक को माइक्रो इकोनॉमिक्स कहा और दूसरे को मैक्रो इकोनॉमिक्स कहा। यानी माइक्रो छोटा, माइक्रो के माने क्या है? छोटा, यानी एक जुज। छोटा क्या होता है? जुज होता है। इसलिए जुज़वी माशियात, पूरी माशियात नहीं, माशियात के अज्जा का मुतालिया। माइक्रो इकोनॉमिक्स क्या है? माशियात के अज्जा का मुतालिया, छोटे छोटे पैमाने पर। और मैक्रो क्या है? बड़ा, यानी कुल्ली माशियाती, सबसे कुल माशियात का जिसके अंदर जिक्र होता है वो मैक्रो कहलाता है, और जुज़वी माशियात का जिसके अंदर जिक्र होता है, यानी माशियात के जुजियात का जिसमें इल्म होता है, वो माइक्रो कहलाता है। एक्चुअली माइक्रो की जो तारीफ की गई है वो ये है कि स्टडी ऑफ इंडिविजुअल मार्केट्स, इनफरादी मार्केट, मार्केट के अंदर भी इनफरादी चीज़ें, प्राइस यानी एक चीज़ का प्राइस, तलब, किसी ख़ास चीज़ की तलब, रसद, डिमांड, सप्लाई, प्राइस, यानी इंडिविजुअल, एक ही किस्म, एक ही चीज़ के बारे में, एक ही कंपनी के बारे में, या एक मखसूस यानी चीज़ के बारे में उसकी तफसील जानना, ये क्या है? माइक्रो इकोनॉमिक्स, इकोनॉमिक्स के अंदर कहलाता है। जिसके अंदर जैसे एग्जाम्पल के तौर पे है सप्लाई है, डिमांड है, और प्राइस है, कंपटीशन है, यानी प्राइस का कंपटीशन जो रहता है वो है, और मार्केट है, इलास्टिसिटी है। ये सारी चीज़ें माइक्रो इकोनॉमिक्स के मुताले के तहत आती हैं। और दूसरा मैक्रो इकोनॉमिक्स क्या है? स्टडी ऑफ द इकोनॉमिक्स एज होल, यानी पूरा इकोनॉमिक्स, एज होल, पूरी इकोनॉमिक्स, यानी बड़ी इकोनॉमिक्स, बड़े पैमाने की इकोनॉमिक्स का मुताला ये मैक्रो कहलाती है। एग्जाम्पल के तौर पर नेशनल इकानमी, यानी इसमें इसकी जुजियात से ताल्लुक़ बहस नहीं की जाती, बल्कि नेशनल इकनॉमिक्स, पूरी कौमी मैशियत क्या है, बैनुल अक़वामी मैशियत क्या है, इस तरीके से इंटरनेशनल के साथ साथ इकनॉमी, जीडीपी क्या है, ये जीडीपी इज्तिमाई मामला है, ये कोई इनफरादी किसी प्राइस, किसी और मखसूस गुड के बारे में नहीं है। जीडीपी इज्तिमाई तौर पे एक इकनॉमिक का एक अमल है, या उसका एक जांचने का अमल है। और उसी तरीके से एम्प्लॉयमेंट है, अनएम्प्लॉयमेंट है, ये सारी चीज़ें क्या है? मैक्रो इकनॉमिक्स के तहत आती हैं, यानी कुल्ली माशियत के तहत आती हैं। तो एक हुआ माइक्रो इकनॉमिक्स और एक हुआ मैक्रो इकनॉमिक्स। तो बहरहाल ये चंद बातें जो मिसाल के तौर पे मैंने एक छोटा सा एक तैयार किया है इस वीडियो, वो सिर्फ डेमो के लिए है। उसकी तफसील जो रहेंगी वो आगे आएंगी, उसके हर जुज़ के बारे में, माइक्रो इकनॉमिक्स के कौन से जुज़ियात हैं और मैक्रो इकनॉमिक्स के कौन से मौज़ूआत हैं, उनकी इम्पोर्टेंसी क्या है, उसके तफसीलात सारी नेक्स्ट क्लासेस में आएंगी। एक्चुअली ये जो सिलेबस है इकनॉमिक्स का, वो पूरे 10 पेपर्स, जो एमए के 10 पेपर्स होते हैं उस पर मुश्तमिल है। एमए के सिलेबस में जो 10 पेपर होते हैं, तमाम 10 पेपरों का इसके अंदर सवालात होंगे, और सिलेबस जैसा पीजी का होता है तकरीबन उसी तरीके का ये सिलेबस है। इसके अंदर सारे उसके टॉपिक्स का अहाता किया गया है। तो बहरहाल हमको सारे उसके इक्वल उसका हमको इंटरेस्ट लेना है, इक्वल उसको अहमियत देनी है तमाम मौज़ूआत को। और दूसरी बात ये यहाँ पे बताना ज़रूरी समझता हूँ कि चूँकि उर्दू मीडियम का पोस्ट हो या इंग्लिश मीडियम या तेलुगु मीडियम का पोस्ट हो, दूसरा जो सब्जेक्ट का पेपर है वो इंग्लिश ही में आएगा सबके लिए। तो ज़्यादातर उर्दू मीडियम के जो तलबा और तालिबात है वो उर्दू की इस्तिलाहात से वाकिफ़ियत रखते हैं और इंग्लिश से वाकिफ़ नहीं रखते। यहाँ पे अगर इंग्लिश में हमको क्वेश्चंस को समझना है तो हमको ज़्यादा से ज़्यादा वोकैबुलरी की ज़रूरत है, जो इकनॉमिक्स से मुताल्लिक़ इंग्लिश इस्तिलाहात टर्म से को हमको जानने की ज़रूरत है। उर्दू तो हम जानते हैं क्योंकि हमको ऑब्जेक्टिव टाइप है, उसमें समझने के लिए एक लफ्ज़ के अगर हमको इंग्लिश मुतबादिल नहीं मालूम है तो वो क्वेश्चन ही हमसे ज़ाया हो जाएगा। इसलिए पहले एक लिस्ट भी बना लें, ज़रूरी जितने भी टर्मिनोलॉजी है इकनॉमिक्स की इंग्लिश में, वो उर्दू के मुतबादिल आजू बाजू लिख लें,
اس کو پہلے پریکٹس کریں, اس کو سمجھنے کی بھی کوشش کریں. ایک مثال کے طور پہ یہاں پہ میں ایک موسٹ یوزڈ جو اکنامک ٹرمنالوجی آتی ہے وہ ٹرمز کے بارے میں ایک چھوٹی سی لسٹ بنایا ہے, اور بہت لمبی ہے وہ لسٹ, لیکن اس کا ایک چھوٹا سا میں اس کی جھلک آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں. جیسا کہ زیادہ تر استعمال ہوتا ہے اکنامکس میں, ریسورسز ہے, وسائل کے لیے لفظ استعمال ہوتا ہے ریسورسز کا, جسے نیچرل ریسورسز وہ کہا جاتا ہے, قدرتی وسائل. ڈسٹریبیوشن ہے, تقسیم کے لیے لفظ استعمال ہوتا ہے. کنزپشن ہے, صرف یا استعمال کے لیے. اور کنزیومر جو ہے اس سے نکلا ہوا لفظ کنزیومر یعنی استعمال کنندہ, یا صارف بھی بولتے ہیں اس کو, صرف کرنے سے صارف. پروڈکشن پیداوار, پروڈکٹ ہے, پروڈیوسر ہے اس سے نکلنے والے ایسے الفاظ. ایکسچینج ہے, مبادلہ, بدل, یا الوکیشن ہے, تفیوز کرنا یا تقسیم کرنا. اسی طریقے سے گروتھ ہے, نشو و نما ہے, اور ڈیولپمنٹ ہے, معاشی ترقی. یہاں پہ نشو و نما اور ترقی کا فرق کو سمجھنے کی ضرورت ہے. نشو و نما اور ترقی میں بہت زیادہ فرق ہے. نشو و نما یعنی گروتھ جو ہے, گروتھ کیا ہے, وہ یعنی جیسے مثال کے طور پہ ہم یہ بولیں کہ کسی کے پیداوار بہت زیادہ ہوئی, یا کسی کی آمدنی بہت زیادہ ہو گئی, یا کسی کے کمپنی کے اندر بھی پیداوار زیادہ ہوئی, یا انسان کی آمدنی میں بھی اضافہ ہوا, تو ہم بولتے ہیں اس کو گروتھ ہوئی, نشو و نما ہوئی. دولت کی نشو و نما ہو سکتی, بڑھ سکتی, بڑھ رہی وجہ سے. لیکن ڈیولپمنٹ نہیں بولتا اس کو. ڈیولپمنٹ کب ہوتا, یعنی اگر وہ حاصل ہونے والی جو دولت ہے اس کا انسان استعمال کر کے اپنی طرز زندگی میں تبدیل کرا, اور وہ طرز زندگی جو تبدیل ہوئی لوگوں کو نظر آنے لگی, تو جب بولتے ہیں اس کو ڈیولپمنٹ. اس لیے گروتھ اور ڈیولپمنٹ میں فرق ہے. بہت سارے لوگوں کی گروتھ ہو جاتی, زراعت کے بہت بڑے بڑے زمیندار ہوتے ہیں, بہت زیادہ آمدنی کماتے ہیں, بہت زیادہ ان کو اناج حاصل ہوتا ہے, بیچتے ہیں, سب کرتے ہیں, لیکن وہی پرانا گھر ہوتا ہے, وہی پرانے کپڑے ہوتے ہیں, وہی پرانے طرز زندگی ہوتی ہے, کوئی زندگی میں تبدیلی نہیں آتی. تو وہ صرف گروتھ تک محدود ہے. ایک آدمی ہے, اس کی آمدنی میں اضافہ ہوا, لیکن اس نے اپنے کپڑے بدل دیے, اس نے گھر اپنا بدل دیا, گاڑی خرید لی, تو اب نظر آنے والی جو چیز ہے وہ ترقی کہلاتی ہے یا ڈیولپمنٹ کہلاتی ہے. اس لیے گروتھ اور ڈیولپمنٹ کا فرق یہاں ایک اصطلاح, یہ جو ٹرمنالوجی بتاتے بتاتے اچانک یاد آیا تو میں نے اس بتلا دیا. تو اور دوسرے الفاظ ہے, جیسے ڈیمانڈ ہے, طلب جسے بولتے, سپلائی ہے جسے وہ اردو میں رسد بولتے, ڈیفینیشن ہے, تعریف کے مطلب میں آتے ہیں, ڈیفائن بھی اس سے نکلا ہوا لفظ ہے, یعنی بتاؤ کہ تعریف کرو کہ بلکہ ایسا. اسکوپ ہے, وسعت ہے, تھیوری ہے, نظریے کے لفظ کے لیے استعمال ہوتا. انالائز ہے, تجزیے کے لیے استعمال, انالیسس بھی اس کی کا ہے, انالیٹک بھی ہے, تجزیاتی اس کے لیے استعمال ہوتے. گڈس ہے, اشیاء کے لیے استعمال ہوتا. سروسز ہے, خدمات کے لیے استعمال ہوتا. یوٹیلیٹی, افادے کے لیے استعمال ہوتا. اور اسکیرسٹی ہے, قلت کے واسطے. اور مائکرو, جزوی, اور میکرو, کلی کے لیے استعمال ہوتا ہے. یہ تھوڑے سے اصطلاحات ہیں, اور بہت زیادہ اصطلاحات کو آپ پریکٹس میں رکھنے کی ضرورت ہے, اور ہر ایک کے میننگ اور مطلب بھی سمجھنے کی ضرورت ہے, تاکہ جو انگلش میں آبجیکٹیو ٹائپ آپ کے سامنے آئیں گا اس کو سمجھ کر آپ جواب دے سکیں. تو یہ پہلی کلاس تھی. دوسری کلاس میں تفصیل سے آپ کو سلیبس کے مطابق آپ کے سامنے رکھوں گا. تب تک کے لیے خدا حافظ.